चोर रात को एक घर में घुसा और जेब से चाकू निकाल कर बोला, जो भी हरकत करेगा उसका गला काट दूंगा। बीवी बोली, देखा मैं ना कहती थी, एक दिन कोई ना कोई तो मेरी सुनने वाला आएगा। शौहर चोर से बोला, भाई ले जाओ इसे, मैं वादा करता हूँ पुलिस को कुछ नहीं बताऊंगा। नानी अपने नवासे को नसीहत कर रही थी, बेटा सच बोलने से इंसान कामयाब होता है। नवासा बोला, अच्छा नानी, आपने दादा से मोहब्बत की शादी की थी या वालिदैन की पसंद से? नानी बोली, बेटा सच बोलने से हर वक्त कामयाबी नहीं मिलती, बाज़ोकात जान भी जा सकती है। सास गुस्से में बोली, तुम मेरी बेटी का ख्याल क्यों नहीं रखते? दामाद बोला, अरे अम्मा जी, मैंने वादा किया था कि शादी के बाद आपकी बेटी को हाथ भी नहीं लगाऊंगा और आज तक वादा निभा रहा हूँ। बीवी बोली, शादी से पहले तुम मुझे रोज़ाना एक नया तोहफा देते थे और अब? शौहर बोला, पागल, तब दुकान पर काम करता था, अब तुम्हारी फरमाइशें पूरी करने के लिए फैक्ट्री में काम करना पड़ रहा है। पठान चाय के होटल में बैठा था, वेटर ने पूछा, चाय में चीनी कितनी डालूं? पठान बोला, पहले 1 चम्मच डालो। वेटर ने डाली। पठान बोला, अब दूसरा डालो। वेटर ने और डाली। पठान बोला, अब तीसरा डालो। वेटर ने और डाली। पठान चाहे चख कर बोला, बस यार, चीनी ज़्यादा हो गई, अब निकाल लो। बेटा रोते हुए आया और बोला, अब्बू मैं फेल हो गया। अब्बू बोला, कोई बात नहीं बेटा, मर्द ही होते हैं जो गिर कर उठे। बेटा बोला, अब्बू उस्ताद ने कहा है कि अगर इस बार भी फेल हुआ तो सीधा निकाल दूंगा। अब्बू बोला, बेटा मैंने कहा था गिर के उठने वाला मर्द होता है, बार बार गिरने वाला नहीं। शौहर बोला, यार मेरी बीवी मुझसे रोज लड़ती है। दोस्त बोला, तो तुम क्या करते हो? शौहर बोला, वही जो हर समझदार शौहर करता है। दोस्त बोला, वो क्या? शौहर बोला, दरवाज़ा खोलकर भाग जाता हूँ। बीवी मोहब्बत से बोली, जान अगर मैं मर गई तो तुम क्या करोगे? शौहर बोला, पागल हो क्या? मरने के बाद भी सुकून नहीं लेने दोगी? उस्ताद बोला, अगर दिमाग है तो जवाब दो, वो क्या चीज़ है जो पहनने के लिए होती है मगर खाने के काम आती है? शागिर्द बोला, सर जूता, क्योंकि माँ कहती है दिमाग खाने बैठो नहीं तो जूता मारूंगी। बीवी बोली, सुनो
میں نے خواب میں دیکھا کہ میں بہت بڑی شاپنگ کر رہی ہوں۔ شوہر بولا اچھا تو میں کیا کر رہا تھا؟ بیوی بولی پتہ نہیں، خواب میں تم تو کہیں نظر ہی نہیں آ رہے تھے۔ شوہر بولا ظاہر ہے تمہاری شاپنگ کے بعد میرے جیب میں خواب دیکھنے کے بھی پیسے نہیں بچے ہوں گے۔ آدمی جوتے کی دکان پر گیا اور بولا بھائی سب سے مضبوط جوتا دو۔ دکاندار نے لوہے کے جوتے نکال دیے۔ آدمی بولا یہ تو بہت وزنی ہے، اسے پہن کر بھاگ نہیں سکوں گا۔ دکاندار بولا اس لیے مضبوط ہیں، چور بھی نہیں بھاگ سکے گا۔ رپورٹر نے دیہاتی سے پوچھا آپ کے گاؤں میں سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ دیہاتی بولا ہمیں کچھ نہیں پتا، ہم تو گاؤں میں ہی رہتے ہیں۔ مرغا اپنے بچوں کے ساتھ جا رہا تھا، سامنے چکن ٹکے کی دکان دکھی تو بچوں کو فوراً بولا بچوں جلدی سے آنکھیں بند کر لو، تمہاری امی جل رہی ہے۔ ایک آدمی نے سڑک پر گدھا روکا اور کہا تم میری گاڑی کے آگے کیوں آ رہے ہو؟ گدھا بولا بھائی میں بھی حیران ہوں، میرے پیچھے جتنے بھی لوگ آتے ہیں سب ہارن بجانے لگتے ہیں۔ کنجوس مسجد میں بول رہا تھا یا اللہ اگر پیسہ بارش کی طرح برسا تو پلیز میری جیب میں سوراخ نہ ہو۔ مریض بولا ڈاکٹر صاحب مجھے نیند نہیں آتی۔ ڈاکٹر بولا رات کو موبائل بند کر دیا کرو۔ مریض بولا پھر نیند کیسے آئے گی؟ میں تو موبائل پر نیند کیسے آئے یہی سرچ کر رہا ہوتا ہوں۔ دادی کو نیا موبائل ملا، پوتے نے سکھایا کہ دادی اگر کوئی فون کرے تو سبز بٹن دبانا اور کال ختم کرنی ہو تو سرخ بٹن دبانا۔ اگلے دن دادی پریشان بیٹھی تھیں، پوتے نے پوچھا دادی کیا ہوا؟ دادی بولی بیٹا سب کچھ یاد ہے، بس یہ یاد نہیں کہ جب کسی سے بات کرنی ہو تو پہلے کون سا بٹن دبانا ہے۔ بیوی بولی سنو مجھے ویسی زندگی چاہیے جیسی شادی سے پہلے تھی۔ شوہر بولا اچھا ٹھیک ہے، کل سے تم میکے میں رہو گی اور میں دوستوں کے ساتھ گھوموں گا۔ بچہ بولا پاپا مجھے نیا موبائل چاہیے۔ پاپا بولا نہیں بیٹا پہلے والے کا کیا کیا؟ بچہ بولا پاپا وہ تو گر کر خراب ہو گیا۔ پاپا بولا تو بیٹا ہم بھی تو گرے تھے، ہمیں تو کسی نے نیا نہیں لیا۔ شوہر بولا بیگم ذرا روٹی پکاؤ بھوک لگ رہی ہے۔ بیوی بولی ہاتھ دکھاؤ۔ شوہر بولا یہ لو۔ بیوی بولی
किस्मत की लकीरें देख रही हूँ, तुम्हें तो खाना खुद बनाना लिखा है।